नाज़रीन किराम, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करके मज़ीद खिदमत का मौका हमें फराहम करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल SA कासमी ऑफिशियल में आपका खैर मक़दम है। हमारे साथ आज इस इलाके के मशहूर एक शख्सियत है जिनको मुफ्ती निअमतुल्लाह कासमी के नाम से दुनिया जानती है। आइए हज़रात, मुफ्ती निअमतुल्लाह साहब से मैंने ख़ास तौर से आज इसलिए मुलाकात की है कि आवाम में जो कुछ गलत फहमियाँ हैं और बिलखुसूस आज का जो हमारा सवाल और जवाब होंगे वो ख़ास तौर से इसलिए होंगे कि मौलवी के एतबार से आजकल अवामुन्नास में बहुत ज़्यादा बेचैनियाँ फैली हुई है कि मौलवी ऐसा है, मौलवी वैसा है, मौलवी ये है, मौलवी वो है। इसमें सारे हजरात शामिल हैं, सिर्फ मौलवी नहीं। चाहे वो हाफिज हो तो भी मौलवी है, चाहे वो आलिम है तो भी मौलवी है, चाहे वो मुफ्ती है तो भी मौलवी है। दुनिया इनको मौलवी के नाम से जानती है, अगरचे वो हाफिज हो तो भी उसको मौलवी कहते हैं। तो इस मौलवी के एतबार से बहुत सारी गलत फहमियाँ हैं। हम उन गलत फहमियों को सवाल और जवाब के शक्ल में इंशाल्लाह दूर करने की हमने कोशिश की है। मेरा ज़ाती मकसद किसी को ठेस पहुंचाना या किसी को बुरा भला कहना यकीनन नहीं है। हम सिर्फ उन गलत फहमियों का इजाला करना चाहेंगे। और आज हमारे ख़ास मेहमान हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती निअमतुल्लाह साहब कासमी। माशाल्लाह बड़े माहिर भी हैं और माशाल्लाह इनको अल्लाह ने सलाहियतों से, बहुत सारी सलाहियतों से नवाजा भी है। ये अपना स्कूल भी चलाते हैं माशाल्लाह और अपने पकरौर के ये सदर जमीयत उलमा भी हैं, पकरौर के ये बिलखुसूस। तो आइए हम उन सवालों को अब इनके सामने रखते हैं। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आप भी देखिएगा, इंशाल्लाह अच्छा लगेगा और उन गलत फहमियों का दूर करना आसान होगा। तो मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो हम आपका इस्तकबाल करते हैं, खैर मकदम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैर। मुफ्ती साहब, सबसे पहले एक सवाल आपसे हम करना चाहेंगे, अगरचे आवाम को इसमें मज़ा लगे या सज़ा लगे, सुनकर आवाम हंसेंगे भी और हो सकता है बुरा भी लग सकता है। हम इसके लिए कुछ नहीं कह सकते, बस अपने अपने नज़रियात का फर्क है। हो कहते ये है, अवामुन्नास में ये बात फैली हुई है कि मौलवी हजरात माशाल्लाह बहुत मुर्गा तोड़ते हैं, बहुत मुर्गा खाते हैं। क्योंकि आप जाएंगे किसी शादी में या किसी फंक्शन में, आपको सुनने को मिलेगा वाह वाह आज तो मौलवी साहब का माशाल्लाह वल्ले वल्ले है और माशाल्लाह ये तो बहुत मुर्गा खाते भी है। तो इस सिलसिले में कितनी सच्चाई है इस बात में? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, मौलाना के सवाल का आसान जवाब ये है कि जिन हजरात का ये कहना है कि मौलवी लोग मुर्गा बहुत ज़्यादा तोड़ते हैं, बहुत ज़्यादा खाते हैं, यकीनन वो झूठे लोग हैं। मौलवी लोग तो खस्सी मटन खाते हैं, मुर्गा कहाँ खाते हैं। मुर्गा तो दूर से देख कर के 1 किलोमीटर दूर से ही नाराज़ हो जाते हैं, शायद उनकी तहकीक गलत हो। अल्हम्दुलिल्लाह हम खुद अपनी बात करते हैं, परसों भी ज़बरदस्त तरीके का मटन ही खा के आए। चिकन दूर दूर तक नज़र नहीं आया, नज़र भी आ रहा था तो ज़रा अखियों से भी उसे नहीं दिख रहे थे। खुलासा ये है कि आवाम जो इस बात को कहती है कि मौलवी मुर्गा बहुत तोड़ते हैं, तो ये गलत बात है। खस्सी बहुत ज़्यादा खाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ये तो हो गई एक आसान जवाब आपका, लेकिन एक जो तहकीकी जवाब है वो जवाब ये है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अच्छे काम करने वालों को, नेक काम करने वालों को आखिरत में क्या देंगे? जन्नत देंगे ना। आखिरत में जन्नत देंगे। जन्नत में खाना कैसा होगा? सबसे हाई फाई या लो लेवल का? सबसे हाई फाई होगा। ये हाई फाई खाना और ये जन्नत ये क्यों मिली? अच्छा काम करने की वजह से ना। अल्लाह का ये इनाम है हम मौलवियों के ऊपर कि अच्छा काम, दीन का काम, दीन की खिदमत करने पर
आखिरत में तो हमें नवाजेंगे ही, दुनिया में भी ज़बरदस्त तरीके से मुर्ग मुसल्लम खिला रहे हैं। लो बाबू यहाँ भी खाओ, तूने मेरे दीन का काम किया है, यहाँ भी ज़बरदस्त तरीके से खाते रहो, और आना यहाँ क़यामत के दिन तो तुम्हें जन्नत भी देंगे, और जन्नत में फिर मनमाजी वाला खाना भी देंगे, और फिर ऐसी मेहमान नवाजी होगी कि वफ़ीहा मा तश्तहीहिल अनफुस नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे तुम मेरा गेस्ट है, मैं तेरा मेज़बान हूँ, मैं तेरा मेज़बान हूँ, अब तुम्हारे मेहमान नवाजी के लिए मैं यहाँ जो हो सकता है मैं करूँगा। अब बताओ, अल्लाह ताला मेहमान नवाजी करेंगे किनका? जो दीन की खिदमत करेंगे उन्हीं का ना। अब दुनिया के अंदर खुदा की कसम इन मौलवियों के से बढ़ करके दुनिया में दीन की खिदमत करने वाला कोई और कौम है ही नहीं। आखिरत में भी मज़ा बल्ले बल्ले मौलवियों के लिए, और दुनिया में भी मौलवियों ही के लिए बल्ले बल्ले रहेगा इंशाअल्लाह। हम उम्मीद करते हैं वो हजरात जो इस ख्याल के हैं और जिनके जहन में ये बात आती है कि भाई ये तो बहुत खाते हैं, उनका इजाला हो गया होगा हत्तल इम्कान। अब अगर उनका इजाला नहीं हुआ होगा तो मैं तो यही कहूँगा भाई ये दिमाग की खराबी हो सकती है, और क्या करना है। या आप भी दीन का काम करें, या आप भी दीन का काम करें, आप भी मुर्ग खूब खाएंगे, तो परेशानी की क्या बात है। मुफ्ती साहब, मौलवी के सिलसिले में हमारे माशरे में एक बात और कही जाती है, जब भी माशरे में किसी का इंतकाल होता है, यकीनन किसी का भी इंतकाल हो, घर में लोग दुखी में रहते हैं, रिश्तेदार उस वक्त परेशानी में रहते हैं, क्योंकि उसका एक अपना बिछड़ रहा होता है और वो अपने को खो रहा होता है। लेकिन इसके बावजूद कुछ मज़ा भी लेते हैं, और किनको देखकर मज़ा लेते हैं? वो भी मज़ा लेते हैं मौलवी को देखकर, और बड़े तन से कहते हैं कि वाह माशाल्लाह मौलवी साहब आपका तो बहुत जाग गया है, अब तो आपका बल्ले बल्ले है, दावत तो चलेगी आपकी। तो इसमें कितनी सच्चाई है, आप इस बारे में क्या कहेंगे? माशाअल्लाह, ये सवाल भी बड़ा अहम है। जिन अहबाब की ये सोच है कि मैयत के बाद, जनाजे के बाद मौलवियों को इस निगाह से देखते हैं कि अब इनका भोज जागा और इनका प्रोग्राम जागा, उन अहबाब को ये समझना चाहिए कि मौलवी हजरात ने मैयत के बाद खाना खाकर आपका एहसान किया है। ये आप ये क्यों सोचते हैं कि मौलवियों का भोज जाग गया? अरे भाई, आप भी मरेंगे तो भोज जागेगा, सिर्फ अगले के बारे में क्या है। अरे मौलवी को तो खिलाया ही इसलिए जाता है कि इनको अगर खिलाया पिलाया जाएगा तो हमारे मैयत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी बरकत से आसानियाँ देंगे। और यही एक शक्ल बनती है कि मौलवी अहबाब के बारे में जो ये गलत फहमी है कि मौलवी अहबाब बहुत ज़्यादा जनाजा मैयत के बाद ये सोच समझते हैं कि अब इनका भोज जागा, इनकी दावत जागी। हकीकत से दोस्तों इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मौलवी लोग तो बहुत ज़्यादा छिटकते हैं, भागते हैं, लेकिन आपके साथ वो उनकी एक मजबूरी पड़ी हुई होती है। वो आपके या तो इमाम होते हैं, आपके मदरसे के वो या तो मुदर्रिस होते हैं, या आपके पड़ोस के वो मौलवी साहब होते हैं। अब वो एक मजबूर होते हैं कि अगर इनकी वजह से मैं ना जाऊं तो शायद इमामत पे कोई ख़तरा लाहिक हो जाए, शायद हो सकता है मदरसे में जो पढ़ा रहा हूँ ये अब आप कहीं टॉर्चर करना शुरू कर दे और हमें निकलने पे मजबूर न कर दे। इसलिए बतौर मजबूरी आपके जनाजे के बाद, जनाजे के रस्म में, खाने पीने में वो बतौर मजबूरी शरीक होते हैं। हकीकत यह है कि उनका दिल भी इस मामले से जख्मी है कि आप ये नादानी क्यों कर रहे हैं। आप पैदाइश के वक्त, वलीमा के वक्त, अकीका के वक्त आप भोज खिलाते नहीं हैं, मैयत के बाद आप भोज खिलाते हैं। बदबख्तों, कम अज कम दीन को सीखो, समझो, ताकि खुशी के वक्त दावत, भोज, प्रोग्राम खिलाना सीखो। अगर दीन न सीखोगे तो हम मजबूर हैं, हम कर क्या सकते हैं? तुम मुझे मजबूर करके मुझे ले जा रहे हो गम के मौके पे खाना खिलाने के लिए। मेरा दिल भी नहीं चाह रहा कि तुम्हारे जनाजे के बाद हम ये भोज भात खाएं, लेकिन कर क्या सकते हैं? तुम दीन सीखते नहीं, कम अज कम इसी बहाने तुम्हारे करीब होंगे,
تھوڑا سا کھا کر کے ہی تم سے تعلق بنائیں گے اور یہ تعلق بنا کر کے تمہیں دین سے جوڑیں گے۔ اس وجہ سے اس لالچ میں مولوی احباب اگر کبھی ضرورت پڑی تو ان ایسے گھروں میں داخل ہوتے ہیں اور کھاتے ہیں، اور کھا کر کے ہم تو یہ کہیں گے ان عوام کے ساتھ احسان کرتے ہیں، احسان عظیم کرتے ہیں کہ ان مولویوں کے کھانے کھلانے کی وجہ سے اللہ رب العزت انشاءاللہ انہیں قبر کے تنگیوں سے بچائیں گے، عذاب میں تخفیف کریں گے، کیونکہ دنیا میں تو مولویوں کو تو کچھ کرتا ہی نہیں تھا۔ ارے چلو کم سے کم موت کے بعد ہی تو کم سے کم سدھرا، دیر آید درست تو آید، اس لیے کم از کم یہ تو ہے، یہ شکل بہتر ہے۔ ماشاءاللہ۔ ایک چھوٹا سا سوال ہے، عام طور پر ایک بات کہی جاتی ہے کہ مولوی حضرات کا دھیان زیادہ تر عوام الناس کے جیب پر ہوتا ہے، پاکٹ پر ہوتا ہے، اس میں کتنی سچائی؟ یہ اس کی ایک الزامی جواب یہ سمجھ لیجئے، جو لوگ کہتے ہیں کہ مولوی حضرات کی نگاہ عوام کے جیب پہ ہوتی ہے، عوام تو اتنی ٹائٹ جینس پینٹ پہنتی ہے اس کی جیب تو پتہ ہی نہیں چلتا ہے۔ جیب پہ نگاہ تو ہمارے جیبوں پہ اوروں کی نگاہ ہے نا، ہماری آپ کی جیب لٹکتی ہوئی ہوتی ہے۔ ارے بھائی 10-20 کا بھی نوٹ ہو تو جیب کا منہ باہر ہی سے ہی ڈھیلا ڈھالا کھلا نظر آتا ہے، چاہے کرتے کا ہو، چاہے یہ صدری کا ہو، بنڈی کا ہو۔ یہ تو مولویوں کی جیب ہے جو اتنا کشادہ ہے، ہر کوئی نگاہ ڈال سکتا ہے۔ باقی عوام الناس سے ہم یہی کہیں گے آپ کے جیب میں اتنی کشادگی ہے کہاں؟ وہ تو صحیح سے 2 انگلی جاتی نہیں ہے، تو آپ کی جیب پہ نگاہ کہاں سے ہم مولوی ڈالیں گے؟ ہماری جیب پہ آپ کی نگاہ ہوتی ہے۔ بہرحال ایک جواب اس کا تحقیقی یہ ہے کہ اللہ کا کرم ہے کہ جن مولویوں نے دین، اسلام، قرآن کو صحیح معنوں میں پڑھا ہے، سمجھا ہے، اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالا ہے، کبھی خدا کی قسم ان کی نگاہ مخلوق پہ نہیں ہو سکتی، مخلوق کے جیب پہ ہو ہی نہیں سکتی ہے، ہمیشہ اس کی نگاہ خالق کے جیب پہ ہوتی ہے۔ جو یہ بات کہتے ہیں مولوی کی نگاہ اوروں کے جیب پہ ہوتی ہے، یقیناً وہ 1 نمبر کے جھٹا ہے، بہت بڑے جھوٹے ہیں۔ یا تو وہ ان کو کسی مولویوں سے کسی بات کی وجہ سے ذاتی ہو یا اجتماعی ہو، انفرادی ہو، کسی نہ کسی تعلق سے ان کو مولویوں سے ٹینشن ہے، دشمنی ہے، پرابلم ہے، اس لیے وہ تمام مولویوں کو اسی میں جھونک دیتے ہیں۔ مولویوں کی نگاہ ہوتی ہے عوام کی جیب پہ، عوام کو اللہ نے خادم بنایا ہے مولویوں کا، یہ نگاہ کیوں ڈالیں گے؟ اللہ وہ شکل پیدا کر دیں گے کہ عوام خود ان کے جیب میں پیسہ ڈالنے آئے گی، اور تاریخ گواہ ایسے لوگ آئے، حضرت ہمارے بڑے بڑے اکابرین کے جوتیوں میں لوگ پیسہ ڈال کے چلے جاتے تھے، نہیں لیتے تھے، بھاگتے تھے کہ نہیں لیں گے، نہیں لیں گے، نہیں لیں گے، لاسٹ میں جوتا اتار کر کے مسجد گھس گئے کہ بھائی نہیں چاہیے تیرا پیسہ، لاسٹ میں کہا آپ نہیں لیجئے گا، اندر چلے گئے ہیں تو سارے پیسوں کی تھیلی اٹھا کے ان کے جوتوں میں رکھ دیا، کہا اب تو جوتا پہننے آئیں گے تو مل نہیں جائے گا نا، اب لے لیں گے، کیا کریں گے، اب ہم چلے۔ اللہ رب العزت دکھائے کہ مولویوں کے جوتوں کے قدموں میں، تلووں میں، تلیوں میں اللہ نوٹوں کی بارش برساتے ہیں، عوام کو تو وہ حشر کر دیتا ہے خدا دین کے کام کرنے والے ان مولویوں کے تعلق سے، کہ وہ زبردستی ان کے پاکٹ میں ڈالتا ہے، ہم مولوی لینا پسند نہیں کرتے ہیں۔ یہ خواہ والی بات ہے کہ مولویوں کی نگاہ ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ، ہم امید کرتے ہیں ناظرین کو بھی سننے میں بھی اور دیکھنے میں بھی یقیناً وہ اس غلط فہمی کا ازالہ بھی ہو رہا ہوگا، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کو برا لگ رہا ہوگا کہ مفتی صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں، اس کے لیے ہم معذرت چاہیں گے کیونکہ سوال ہی ایسا ہے۔ ایک بڑا ہی اہم سوال کی طرف ہم بڑھتے ہیں جی، اور یہ بہت خطرناک بیماری دھیرے دھیرے پھیلتی جا رہی ہے، اور خاص طور سے مولوی کے حوالے سے وہ کیا ہے کہ بہت سارے لوگ رشتے آتے ہیں گھر میں تو پہلے سوال ہوتا ہے لڑکا کیا کرتا ہے، لڑکا کا کیا کام ہے، لڑکے کے پاس مال ہے کہ نہیں ہے، مٹیریل ہے کہ نہیں ہے۔ مطلب یہ کہنے کا ہے کہ ان کا پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ عام طور پر لوگ اپنی بیٹی کا رشتہ کسی مولوی سے اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ ان کی تنخواہیں کم ہوتی ہے، سیلری ان کی کم ہوتی ہے، تو ایسے کوتاہ بھی لوگوں کے لیے، ایسے کم ظرف لوگوں کے لیے
भाई ये जिन अहबाब की निगाह होती है कि मौलवियों से इसलिए शादी नहीं करते कि इनकी तनख्वाह बहुत कम होती है। पता नहीं ये कहाँ तक ये बात सच है, सही है। हमसे तो अभी भी इस उम्र में भी एक के बाद दूसरा पैगाम आ रहा है। नहीं, ये सच्ची बात बता रहा हूँ, खुदा की कसम बता रहा हूँ। आपके माध्यम से, सोशल मीडिया के जरिए से मैं आवाम को मुतमईन करना चाहता हूँ। पता नहीं किन मौलवियों को देख करके लोग बदजन हो रहे हैं कि मौलवी क्या खाते हैं, क्या कमाते हैं, फटीचर तरह रहते हैं, इनसे कौन लड़की देगा। भाई डबल डबल तिरपड़ देने के लिए लोग हमारे पास पैगाम भेज रहे हैं। और लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। मौलाना मैं बरजस्ता इस आयत के हवाले से कह रहा हूँ, मुझे अब आ रहे हैं रिश्ता। और ऐसा नहीं है कि तारीकी में चलते सूरज की रोशनी में मुझे रिश्ता मिल रहा है। इससे भी मसना वसलास वरबा। जी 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 तुम अल्हम्दुलिल्लाह उसके अलम बरदार साबित होते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये इरशाद फरमाया, फन के हुमा तवाब लकुम मिनन निसा मसना वसुला सवरबा। मौलाना मुझे याद दिला दिए, मैं मौलाना के जरिए से आप आवाम उन्नास तक ये पैगाम पहुंचा दूं कि हम आपके कजफहमी की वजह से, कोताह नजरी की वजह से और तंग ज़हनी की वजह से हम अल्लाह के दीन के रस्सी को छोड़ने वालों में से नहीं हैं। आप लाख भौंकते रहिए, वो कुत्ता भौंके चाहे हजार, हाथी चलेगा अपने ही चाल। वो इंशाल्लाह हम झूमते हुए चलते रहेंगे, दीन के काम करते रहेंगे। और हम जहालत की वजह से, आवाम की जहालत की वजह से हम दीन का दामन नहीं छोड़ सकते हैं। जहाँ तक गुंजाइश होगी इंशाल्लाह उस पर अमल करके दिखाएंगे। ये एक बात हो गई। दूसरी बात ये है कि मौलाना ने कहा कि लोग इस वजह से मौलवियों के साथ रिश्ता करना नहीं चाहते क्योंकि तनख्वाह बड़ी कलील होती है। तनख्वाह, ये सोच जिन अहबाब का भी है, ये नियत जिस शख्स का भी है, ये बात ज़हन में बैठा लीजिए, वो बददीन किस्म के होंगे, दीनदारी नहीं होगी। अगर दीनदारी होती तो दीन को फौकियत दे करके अपने बेटियों का हाथ उन मौलवियों के हाथ में पकड़ा दिए होते कि लो, असल चीज तो शादी में दीन है। पैसा, नोट, तनख्वाह, सैलरी तो ये है ही नहीं असल चीज। अगर ये खुदा की कसम असल चीज होती, अल्लाह के लाडले पैगंबर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कभी अपनी बेटी लाडली चहीती और चौथी बेटी फातिमा की शादी हजरत अली से कभी नहीं करते। हजरत अली के पास क्या था? महरदैन देने के लिए कुछ नहीं है, इतना नहीं है कि वो महरदैन अदा कर सके। बाकी फर्नीचर और नीचर और नेचर और सिग्नेचर तो बाकी अलग हो रही है ना। यहाँ महरदैन का पैसा नहीं, तो फिर वो जीरा बेचने वाली बात आई। फिर हजरत उस्मान के पास पहुंचे, फिर हजरत उस्मान ने उसको खरीदा, फिर बाद में चल करके गिफ्ट कर दिया कि ले जाओ मेरे तरफ से, भाई हमारे आप सारू बनने वाले हैं। अल्लाह के महबूब नबी अपनी चौथी और चहेती बेटी हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला का निकाह एक ऐसी हस्ती से कर रहे हैं जिनके पास नोट नहीं, जिनके पास सैलरी नहीं, जिनके पास तनख्वाह नाम की कोई चीज नहीं, जिनके पास प्रॉपर्टी नाम की कोई चीज नहीं। अगर उनके पास दौलत थी तो दीन की दौलत थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी का हाथ हजरत अली के हाथ में रख के बता दिया दुनिया वालों को कि अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त दीन को देखना, तनख्वाह न देखना। तो हम आवाम से भी यही गुजारिश करेंगे, मौलवियों से अगर इस वजह से नहीं करते हैं कि इनकी तनख्वाहें बहुत कम होती है, तो यकीन जानिए आप तन्हाई में ज़रूर सोचिएगा कहीं आप दीन के दायरे से बाहर तो नहीं जा रहे हैं, शरीयत के दायरे से बाहर तो नहीं जा रहे हैं। अगर जा रहे हैं तो फिर दुनिया में भी बुरा हश्र होने वाला है, आखिरत में भी होने वाला है। अल्लाह से डरिए, दीन की तरफ आइए, हर मामलात में दीन को फौकियत दीजिए, इंशाअल्लाह बड़ा नफ़ा होगा दुनिया में भी आखिरत में। रिश्ते के मुतालिक एक और सवाल होते हैं क्योंकि अभी फ़ौरन जहन में आया है वो सवाल, तो मैं चाहता हूं कि वो आवाम के सामने भी पहुंचे वो सवाल, और बाकी इंशाल्लाह बाकायदा तौर पर ऑपरेशन होगा उन लोगों का भी जो रिश्ते के हवाले से गलतफहमी में है। अगर किसी लड़की का रिश्ता आता है किसी ऊंचे घराने से तो उसे कबूल कर लिया जाता है, और लड़के की तरफ से बाकायदा मांग डिमांड भी होता है। आजकल जानते ही है, लड़की वाले भी कुछ माशाल्लाह ऐसे हैं जो दीनदार हैं, लेकिन सबकी बात हम नहीं करेंगे।
बल्कि 100 में 90% तो ऐसे लोग हैं जो अपने आप को हाजी, नमाजी, काजी सब हैं। जब आता है मामला रिश्ते पर, वहां पर हाजी, नमाजी, काजी देखा जाता है। कुछ नहीं लेंगे, पीछे से हाथ घुमा के लेंगे। बात समझ रहे होंगे? तो अगर बड़े घराने से रिश्ता आए और मांग डिमांड की बात आए तो लड़की वाले भी माशाल्लाह दे देते हैं और सोचते हैं हमारी बेटी इसी तरह सुख से रहे। कोई मौलवी का रिश्ता आ जाए और वो ये कहे नहीं हमें कुछ नहीं चाहिए, तो उल्टा लड़की वाले क्या कहते हैं, ओह कोई मामला नहीं, लग रहा है लड़का में कोई मामला है, कोई प्रॉब्लम है, इसलिए तो लड़का वाला कुछ नहीं मांग कर रहा है। तो इस गलत फहमी किस तरह दूर किया जाएगा? देखिए, जहालत एक सबसे बड़ी समस्या है, सबसे बड़ी समस्या जहालत है। अगर अवाम अपनी लड़कियों की शादी गुर्बत की वजह से अगर किसी लड़के के से नहीं करती है तो ये समझिए ये जहालत है। दीन जिस शख्स के अंदर है उस शख्स से बड़ा धनी, दौलतमंद, अमीर कोई नहीं। इसलिए इत्मीनान के साथ अपनी बेटियों की शादी किसी दीनदार से करनी चाहिए। और अगला सवाल क्या तो था इसी से जुड़ा हुआ आपका कि अगर किसी मालदार के रिश्ता आए तो और मांग डिमांड भी हो तो वो अच्छा, अपना लेते हैं। अगर कोई मौलवी का रिश्ता है तो कुछ मांग डिमांड ना हो जी, ये अवाम की यहाँ पर भी ये कहिए हमाकत है, बेवकूफ़ी है, जहालत भी एक साथ है कि अगर किसी बड़े घर से रिश्ता आया और कुछ सवाल भी ऊपर से लाद दिया, हमें ये चाहिए वो चाहिए, ये चाहिए वो चाहिए, तो किसी तरह हद इम्कान कोशिश करके उसकी भरपाई करते हैं और उसके बाद चाहे घर बिक जाए चाहे धोती बिक जाए परवाह नहीं है। बेटी की शादी करके और फख्र महसूस करते हैं कि लड़का होनहार है, अरे मांगा तो मांगा, बुलेटे न मांगा है और क्या मांगा, मांगा तो मांगा, अरे गाड़ी न मांगा और क्या मांगा, मांगा तो मांगा, अरे फर्नीचर का ही सामान न मांगा। अरे बेवकूफ, तुम्हारी बेटी मांग लिया, उसके बाद भिखारी ने सारी चीजें मांगा, तेरी अकल आज तक नहीं खुली। तो जो आवाम इस पे खुश होती है, हम कहेंगे ये आपकी बहुत बड़ी नादानी, बेवकूफ़ी है। आप कभी भी इस सोच को अपने अंदर रख करके खुशहाल जिंदगी नहीं गुजार सकते हैं। एक सवाल और है मौलवी के हवाले से, और ये हमारे ख्याल से उन लोगों के लिए ज़्यादा बजा और बरहक है जो लोग मौलवी को इस निगाह से देखते हैं कि अगर मौलवी सीधा साधा है, कुछ नहीं, अपना खा रहा है, कमा रहा, हलाल रोजी खा रहा है, बीवी बच्चों की परवरिश कर रहा है, ठीक ठाक से रह रहा है, तो आवाम ये कहती है अरे ये मौलवी को क्या आएगा, ये तो फटीचर है, ये तो गरीब है, इसको क्या आएगा, है इसके पास है ही क्या। लेकिन अगर वही मौलवी ठीक ठाक रह रहा है, माशाल्लाह खा भी रहा है, अच्छा गाड़ी है, बंगले हैं, घर हैं, ठीक ठाक बिल्कुल मामला, तो फिर आवाम के ध्यान में ये बात आती है, वो कहती भी है ओ इसके पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, पता नहीं कहाँ से मुल्ला फंसाया है जो इतना पैसा आ रहा है। तो ऐसे कम अक्ल, कम ज़र्फ लोगों के बारे में आपकी क्या राय है? नाज़रीन किराम, मौलवी के हवाले से जो बातें आ रही है अवाम के सामने, सही बात तो ये है कि मौलवी किसी मजबूत घराने के आदमी को बनना चाहिए। सबसे पहली बात, मौलवी किसी मजबूत घराने के आदमी को बनना चाहिए। मौलवी इस दुनिया के बचाने का जरिया है, इस दुनिया को, इस पूरी कायनात को बचाने का, रोक के रखने का ये जरिया है मौलवी। मौलवी ख़त्म क़यामत आएगी, मौलवी ख़त्म तो क़यामत आएगी। ये मौलवी है जिसकी वजह से ये दुनिया बची हुई है। तो मौलवी को चाहिए कि पावरफुल आदमी मौलवी बने, और जो लोग पावरफुल हैं उनको चाहिए अपनी औलाद को मौलवी बनाएं। अगर आपकी औलाद मौलवी बनेगी तो उनकी बात में एक वजन पैदा होगा, एक असर पैदा होगा, आवाम मुतासिर होगी, फलां साहब बोले हैं। लेकिन हम मातम करेंगे उन आवाम के ऊपर
کہ جو سب سے جو سریل مریل ٹوٹے پھوٹے ننگرے لولے ڈیمیج ہوں گے کلپٹ ٹائپ کا، ایسے بچوں کو مدرسے میں بھیج کر کے مولوی بنا لیتے ہیں، جن کے فتوے کو بھی اب عوام جو ہے نہیں ویلیو دیتی ہے۔ یہ سب سے بڑی غلطی ہے۔ آپ اپنے بچوں میں سب سے ہونہار بچے کو مولوی بنائیے، کیونکہ یہ دین کی بات جب کرے گا عوام پہ ایک روب طاری ہوگا، عوام متاثر ہوگی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر مولوی اچھا پہنے تو کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو یہ کہاں سے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ پھنسایا ہے، کسی کو پٹایا، کوئی ملا پھنسایا ہے۔ ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے، اللہ رب العزت کے دین کی خدمت جو بھی کریں گے آپ بھی کریں، آپ کو بھی خدا نوازے گا۔ خدا کے دین کی خدمت جو بھی کریں گے، خدا سب سے طاقت والے ہیں، سب سے اچھے ہیں، سب سے پاورفل ہے۔ جو بھی اس پاورفل شکتی شالی ذات برحق کی خدمت کرے گا، ان کی دین کی خدمت کرے گا، اللہ قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتے ہیں ان تنصر اللہ ینصرکم وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ۔ ان تنصر اللہ، یہ ہے نا، ان تنصر اللہ ینصرکم وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ، تم میرے دین کی خدمت کرو، مدد کرو، میں تمہاری مدد کروں گا اور تمہارے قدموں کو جما دوں گا۔ یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے۔ تو جو مولوی دین کی خدمت کر رہے ہیں، یقینی بات ہے وہ ہائی لائٹ ہوں گے ہی، وہ چمکیں گے ہی، وہ لباس کے مقابلے میں بھی چمکیں گے اور ظاہری باطنی دونوں طور پہ چمکیں گے۔ اس میں عوام کو پریشان ہونے کی چندہ ضرورت نہیں ہے کہ مولوی کتنا اچھا پہنتا ہے، کتنی اچھی گاڑی سے گھومتا ہے، کتنا بڑھیا کوٹ ہے، کتنا بڑھیا جوتا ہے، کتنا بڑھیا رومال ہے۔ یہ سب سے پاورفل طاقت والے کی بات کو مان کے ان کے دین کی خدمت کر رہا ہے۔ اللہ نے عوام کے سامنے ایک ان کو سب سے ممتاز بنا کر کے پیش کر دیا ہے کہ دیکھو میرے دین کی خدمت کرنے والے کیسے چمکتے ہیں۔ اور بعض لوگ جو ہوتے ہیں، جیسے مولانا کا کہنا ہے کہ کچھ لوگ مولویوں میں سے ہوتے ہیں جو غریب قسم کے ہوتے ہیں، نارمل زندگی بسر کرتے ہیں، ان کو دیکھ کر کے عوام یہ سمجھتے ہیں یہ تو پٹیچر مولوی ہے، اس کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، یہ تو مولوی کیا رہے گا۔ اب اس کی بات کا بھی جو وزن نہیں دیتے ہیں، ہم عوام سے آپ کے مادھیم سے یہ درخواست کریں گے، اللہ کے واسطے آپ اپنی جیسے اولاد پہ، بیوی بچوں پہ، ماں باپ پہ جیسے خرچ کرتے ہیں، ان غریب مولویوں پر بھی حق سمجھ کر کے خرچ کیجیے اور ان کو مضبوط بنا دیجیے۔ یہ دین کے سپاہی ہیں، یہ دنیا میں بھی آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا اور انشاءاللہ آخرت میں آپ کے لیے سفارشی ثابت ہوگا۔ ان مولویوں کو مضبوط کر دیجیے، گلا شکوہ سارا ختم ہو جائے گا۔ جو لوگ مولوی کو نیچ نگاہوں سے دیکھتے ہیں، ان کم وقتوں کے بارے میں کیا کہیں؟ جی ناظرین، جو لوگ مولویوں کو نیچ نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کا ایک مزاحیہ جواب تو یہ ہے کہ ایسے احباب کو میرے پاس بھیج دیا جائے۔ اب کچھ وقت کے لیے ہمارے پاس الحمدللہ، یا آپ کے مادھیم سے ایک بات بتا دوں، پوری دنیا دیکھ لے، پورے پکرول کی سرزمین میں سب سے زیادہ بانس کا بٹا، بس بٹا جس کو کہتے ہیں، الحمدللہ یہ میرے پاس ہے۔ یہ آپ کے چینل کے ذریعے سے یہ بات عوام تک پہنچا رہا ہوں، پورے پپرول میں میرے اتنا بانس کا بٹا، بس بٹا کسی کے پاس نہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایسے لوگ جو بلا وجہ مولویوں کا دامن ٹانگ کھینچتے رہتے ہیں، مولویوں کے نیچ نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان کو میرے حوالے کر دیا جائے، وہ سارے بانس کاٹ کر کے لا کے اس کے اوپر بجا دیں، وہ عقل کھل جائے گی۔ مولویوں کو نیچ نگاہ سے نہیں، پوری کائنات میں مولویوں کو سب سے زیادہ اونچے نگاہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ مولویوں کی نیچ نگاہ سے دیکھ لیا، اس مولویوں کو، اس ذات کو، اس قوم کو تم نیچ نگاہ سے دیکھتے ہو جس نے تجھے حلالی بنایا ہے۔ مولانا غلط کہہ رہا ہوں میں؟ جس نے تجھے حلالی بنایا، تیرے ماں تیرے باپ کا نکاح پڑھا کر کے تجھے حلالی جس نے بنایا، ان مولویوں کو، ان مولویوں کی قوم کو، ان مولویوں کی برادری کو نیچ نگاہ سے دیکھتے ہو۔ چلو بھر پانی تو بہت زیادہ ہو گیا، ایک قطرہ بوند بھر پانی میں ڈوب کے مر جاؤ بے شرمو۔ ایسے لوگ جو مولویوں کو نیچ نگاہ سے دیکھتے ہو، انہوں نے تو تجھے حلالی بنایا، ان کا چھوٹا موٹا کمال ہے؟ اللہ کی قسم ان مولویوں کا بہت بڑا کمال ہے کہ اے بد زن اور بری خصلت والی عوام، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ توبہ کرو ان حرکتوں سے،
انہوں نے آپ کو حرامی ہونے سے بچا کے حلالی بنایا ہے. یہ ہے کام مولوی کا. یہ نیچ نگاہ سے دیکھنے کی چیز ہے، اس لیے تجھے نیچ نگاہ سے بنا کر اونچ نگاہ بنایا. اگر تجھے یہ نکاح نہ پڑھاتا تو تو نیچ نگاہ کے قابل ہوتا، حرامی کہلاتا. انہوں نے تجھے نکاح پڑھا کے تیرے باپ ماں کا حلالی بنا کے اونچا نگاہ والا بنایا. آج تو باہر آ گیا ہے، دنیا میں آ گیا ہے، انہی مولویوں کو نیچ نگاہ سے دیکھتے ہیں. یہ تو نہایت ہی بے شرمی کی بات ہے، یہ نہایت غلط حرکت ہے، توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اب چند سوال اور ہیں مفتی صاحب کا، ہم چاہیں گے زیادہ سے زیادہ وقت نہ لیں، کم سے کم وقت میں پورے سوال بھی آ جائیں اور ان ساری غلط فہمیوں کا ازالہ بھی ہو جائے. ایک سوال بہت ہی اہمیت کا حامل ہے اور وہ بالخصوص آج کے دور میں بہت زیادہ ہی ہو رہا ہے، کچھ زیادہ بہت سارے علاقے سے. اور ابھی چند دن پہلے، میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں، چند دن پہلے آسام سے ہمارے ایک ساتھی کا فون آیا کہ عوام یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ امامت کر رہے ہو اور دوسرا کام بھی اس کے ساتھ کرتے ہو، اس کا مطلب تمہارے اندر حرص پیدا ہو گئی ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی سیدھا سا ایک سوال میں نے ان کو جواب بتایا کہ ایک کام کرو نا، ان سے کہو کہ مہینے کی جو سیلری ہماری ہے نا وہ ہم آپ کو دے دیتے ہیں اور آپ اپنی سیلری ہمیں دے دیجیے. تو کہنے لگے ارے واہ، ہم کہیں گے کہ ہاں کہہ کے دیکھنا، پھر دیکھنا کتنا مزہ جواب ملے گا، مزہ والا جواب ملے گا. خیر اسی کے حوالے سے کوئی امام یا کوئی مولوی امامت کرتا ہے یا اس کے ساتھ ساتھ کوئی اور کام کرنا چاہتا ہے، ایسے ہی کوئی مولوی درس و تدریس دیتا ہے، مدرسے میں پڑھاتا ہے یا پھر مکتب میں پڑھاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چاہتا ہے کہ وہ کوئی الگ سے بھی کام کرے، تو مسجد کے کمیٹی حضرات، اس میں بہت سارے ہوں گے ہمارے مسجد کے کمیٹی حضرات، وہ بھی سن رہے ہوں گے. سارے علاقے میں تقریباً مسجدیں ہیں اور اس مسجد کی کمیٹی کے حضرات لوگ بھی ہیں جڑے ہوئے ماشاءاللہ. تو وہ اپنے دل پر نہ برائے مہربانی، میں اس ویڈیو کے ذریعے سے کہوں گا. عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ مسجد کے کمیٹی کے لوگ، مدرسے کے محتمم حضرات یا مکتب کے ذمہ دار حضرات یہ کہہ کر ان کو برخاست کر دیتے ہیں کہ او آپ کو یہاں تو تنخواہ مل ہی رہی ہے، الگ سے بھی آپ کام کر رہے ہیں، ایسا کیجیے آپ کی یہاں سے چھٹی آپ کہیں دیکھ لیجیے. ایسے کمیٹی کے لوگوں اور ایسے مدرسے کے محتمم حضرات اور ایسے مکتب کے ذمہ دار حضرات کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ دیکھیے اس سوال کے اندر حقیقتاً دو سوال ہے چھپا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مولوی حضرات کو جو امام ہے یا مدرسے میں پڑھاتے ہیں، ان کو اس کام کے علاوہ سائڈ سے کوئی بزنس وغیرہ کوئی کاروبار کرنا چاہیے یا نہیں؟ کیا جائز ہے، صحیح ہے، درست ہے؟ ایک سوال تو یہ ہو گیا. دوسرا یہ کہ عوام جو کچھ سمجھ رہی ہے اس کا آپریشن بھی ہونے جا رہا ہے، لیکن پہلے اس کا سوال کا جواب سمجھ لیجیے. جو مولوی حضرات ہیں جو امامت کرتے ہیں، مدرسے میں پڑھاتے ہیں، کہیں دین کی خدمت کر رہے ہیں، یقیناً انہیں ضرور سائڈ سے کوئی تجارت بزنس کرنی چاہیے. جب آپ مضبوط ہوں گے پیسہ کے معاملے میں نا تو کسی کی زبان آپ کے سامنے نہیں کھلے گی. میں مولوی اپنے جیسے مولوی احباب کو میں مشورہ دے رہا ہوں کہ آپ جب تک مضبوط نہیں ہوں گے نا، آپ کو جو چاہے گا جب چاہے گا جدھر بلا لے گا، ایک بوتل پانی پھونکنے کے لیے بلانے آئے گا، آپ نہیں جائیں گے اس پہ بھی آپ کو برس جائے گا، ایسا لگے گا جیسا کہ آپ ان کی غلامی میں جی رہے ہیں. تو آپ مضبوط ہو جائیں گے تو ان کی زبان نہیں کھلے گی. اس لیے سائڈ سے بزنس کرنا بہت ضروری ہے، اور تجارت کرنا جائز طریقے سے، یہ تو نبی کے سنت ہے، تو یہ کوئی غلط چیز نہیں ہے. ہمارے نبیوں کی یہ سمجھ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کی طرف سے پوری پھل اجازت ہے، جائز شکل میں جو تجارت ہو، بزنس ہو، کاروبار ہو، آپ کیجیے. مولوی دونوں طرف سے مضبوط ہو. ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ عوام کے اندر جو اس طرح کا محتمین وغیرہ ہو گئے یا مدرسے کے منتظمین ہو گئے اور ایسے مدرسین کو یا ائمہ حضرات کو ٹورچر کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی یہ آپ امامت بھی کرتے ہیں، سائڈ سے بزنس بھی کرتے ہیں، آپ جو ہے مدرسے بھی پڑھاتے ہیں، سائڈ سے فلاں کام بھی کرتے ہیں. ایسے بے وقوف نادانوں کو چاہیے، وہی آپ نے تو کچھ جواب بھی دے دیا نا ان کا، آج تک شاید جواب تو آیا نہیں ہوگا. آپ اپنی تنخواہ مجھے دے دیں، میری تنخواہ آپ لے لیں. ان بے وقوف سے یہ کہا جائے گا کہ آپ
ہم سے 5 ڈبل تنخواہ پہ جی رہے ہیں، پھر بھی اس کو کیا بولتے ہیں کہ سر میں ٹوپی نہیں ہے تو پیر میں چپل نہیں ہے، بدن پہ صحیح سے بستر نہیں ہے، اور ایسے فرنیچر کی طرح جی رہے ہو، ایسے لگ رہا کوئی مزدور آدمی ہے، اور ہم سے 5 گنا مولویوں سے زیادہ آپ کی سیلری اور تنخواہیں ہیں، پھر بھی در بدر کے ٹھوکریں کھا رہے ہو، تمہیں پورتا نہیں، تمہارا بند تھرڈ ہماری سیلری ہے، اس پہ تمہیں دل پہ لگ رہا ہے کہ مولوی اتنا کما رہا ہے، مولوی اتنا کما رہا ہے۔ تو یہ سوچ جن احباب کے ان سے برجستہ کہا جائے کہ ایسا کرو کہ یہ تجارت والا بھی سیلری اور امامت والی بھی سیلری دونوں اٹھا کے میں آپ کو دے دیتا ہوں، آپ کی جو سیلری ہے اور آپ کے بچوں کی جو سیلری ہے آپ اٹھا کے مجھے دے دیجیے، ٹھیک ہے؟ آپ ہم کو دیکھ کے پریشان ہو رہے ہیں کہ مولوی کتنا کما رہا ہے، تو جتنا بھی کما رہے ہیں سب ہم آپ کو دے دیتے ہیں، آپ اپنے سارے کمائے ہمیں دے دیجیے۔ تو امید ہے انشاءاللہ دن میں تارے نظر آ جائیں گے، پھر ایسے بھاگیں گے جیسے اذان سن کر کے چھوڑتے ہوئے بھاگتے ہیں، کون؟ شیطان حضرات جیسے بھاگتے ہیں نا ویسے ہی بدک کے بھاگیں گے۔ تو یہ بددینی کی علامت ہے کہ مولویوں کو اچھا کھاتا دیکھنا پسند نہیں کرتے ہیں، دین کی خدمت کے ساتھ کوئی اور مولویوں کو جو احباب یہ بندش میں ڈال دیے ہیں کہ مولویوں کا کام ہے امامت کرنا، بس مولویوں کا کام ہے مدرسے میں پڑھانا، بس مولویوں کا کام ہے کہ میرے ابا کا نکاح پڑھا کے اماں کے ساتھ اجازت پرمیشن دے دینا، بس ان بے وقوفوں سے یہ کہوں گا ایسی بات نہیں ہے بھائی، مولوی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا وارث ہوتا ہے، اور وارث جو ہے اپنے مورث کی ساری چیزیں لیتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہم وارث ہیں، اور ہمارے نبی عالمی پیغمبر ہیں، ہم ان کی امتی ہیں، ہم ان کے وارث ہیں، تو ہم عالمی وارث ہیں، ہم لوکل وارث نہیں ہیں، تو ہم اپنے نبی کی ساری چیزیں وراثت میں لیں گے۔ سیاست کے میدان میں بھی ہم مولوی جائیں گے، جانا چاہیے، اور تجارت کے میدان میں بھی مولوی کو جانا چاہیے، زراعت کے میدان میں بھی مولوی کو جانا چاہیے، اسی طریقے سے اور دیگر جو جائز شعبے ہیں ان تمام شعبوں میں مولویوں کو جانا چاہیے۔ مولوی اگر جائے گا تو یہ مولوی بن کے جائے گا تو جس ڈپارٹمنٹ کے اندر رہے گا انشاءاللہ ایمانداری کا پرچم لہرا کے آئے گا۔ اور اگر تم بےایمانوں کو داخل کر لو گے جن کو کچھ پتہ ہی نہیں، سورہ فاتحہ تک یاد نہیں ہے، ایسے لوگوں کو اگر آپ کسی ڈپارٹمنٹ کا ذمہ دار بناتے ہیں تو ان کے پاس تو خود ایمان کی کمزوری ہے، یہ پوری امت کو لوٹیں گے اور برباد کریں گے۔ تو جو محتمیم، جو مساجد کے صدر سیکریٹری اس طریقے سے ائمہ حضرات کو تنگ کرتے ہیں، ان سے میں مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں، اللہ کے واسطے آپ مرنے سے پہلے توبہ کر لیجئے۔ آپ جس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، جس کے ٹانگ کھینچنے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، وہ نبی کی نیابت کر رہا ہے، آپ چھوٹے موٹے پاپ نہیں کر رہے ہیں۔ اگر آپ ائمہ کو، اماموں کو تنگ کر رہے ہیں، مدرسین کو اگر تنگ کر رہے ہیں، اللہ کی قسم پیغمبر کے نائب کو آپ ستا رہے ہیں، اور یہ چھوٹا موٹا پاپ نہیں ہے، دین دنیا دونوں جگہ بربادی آپ کو گھیرے گی، اس لیے موت سے پہلے توبہ کر لیجئے، ورنہ یہ تباہی آپ کو چھوڑنے والی نہیں ہے۔ ناظرین بس 2-3 اب سوال بچے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد پھر سے ہو جاؤں گا۔ ایک سوال اور جو ذہن میں آتا ہے عام طور پر مولوی حضرات کے لیے، جب بھی کسی مسجد میں، مدرسے میں، مکتب میں ان کو رکھنے کی بات ہوتی ہے تو وہاں کے لوگ بڑے اپنے آپ کو غریبی دکھاتے ہیں، اجی کیا کریں، پورے علاقے میں سارے غریب لوگ ہیں اور اتنا ہی تنخواہ ہم سے ہو پائے گا، بڑی قلیل تنخواہ ان کے لیے متعین کرتے ہیں۔ تو ان علاقے والوں کے لیے جو غریبی کا رونا روتے ہیں، کیا پیغام ہے؟ ان کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام یہ ہے کہ یہ آپ جتنے سطح پہ آپ غریب ہیں نا، اس سے اور آپ نیچے جائیں گے اور غریب ہوں گے، اور آپ یقیناً غریب ہوں گے۔ کیوں کہ دین کو جب تک مضبوط نہیں کریں گے، دیندار کو مضبوط نہیں کریں گے، اللہ آپ کو مضبوط کیسے کریں گے بتائیے؟ آپ مولویوں کو اپنے اوپر جتنا خرچ کرتے ہیں اپنی ذات پہ، اس سے زیادہ مولوی پہ خرچ کر دیجیے۔ یہ اللہ کے دین کا سپاہی ہے، اللہ کے دین کی حفاظت کر رہا ہے، خدا کی دین کی، نبی کے شریعت کی حفاظت کر رہا ہے، اس کو مضبوط آپ کر دیجیے، آپ کا گاؤں، سماج، سوسائٹی سب انشاءاللہ مالدار اور اہل ثروت ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ مولویوں کو یہ کہہ کر کے ترخاتے رہیں گے
کہ ہمارا علاقہ، ہمارا خطہ، ہمارا محلہ بڑا غربت زدہ ہے، ہم کہاں سے آپ کو اس سے زیادہ تنخواہ دیں، بس آپ کسی طرح کام چلاتے رہیے. اگر یہ رونا روتے رہیں گے اور مولویوں کو اپنے اوپر خرچ جتنا کرتے ہیں اس سے زیادہ نہ خرچ کریں گے تو یقین جانیے، امید تو مجھے کہیں دور دور تک نظر نہیں آتی کہ آپ کا محلہ، گاؤں، سماج ترقی کر جائے اور ثروت والے لوگوں میں داخل ہو جائے، پیسے والے لوگوں میں، دولت والے لوگوں میں، شہرت والے لوگوں میں شامل ہو. مجھے دور دور تک کہیں کرن نظر نہیں آتی. آپ کے لیے پیغام یہی ہے کہ جو لوگ یہ رونا روتے ہیں میرا محلہ، میرا علاقہ بڑا غربت زدہ ہے، مولویوں کو کہاں سے تنخواہ دیں، وہ کم از کم اپنے اوپر ذات پہ جتنی تنخواہ، جتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں اس سے زیادہ اپنے محلے کے امام پہ خرچ کیجیے. یہ آپ کے نہیں، پورے محلے کے ذمہ دار ہیں، پورے محلے کے سردار ہیں، اور سردار کی تنخواہ آپ سے کم ہو یہ شرم کی بات ہے. امام کون ہوتا ہے؟ پورے علاقے کا سردار ہوتا ہے، اور سردار کی سیلری کم، سردار کے بارے میں رونا روئیں کہ ہم کہاں سے پورا آپ کو کریں. بھائی آپ ہماری رعایا ہو کر کے زیادہ عیش و عشرت میں جی رہے ہیں، ہم آپ کے سردار ہو کر کے جی رہے ہیں. اس حال میں آپ کو شرم آنی چاہیے، اور آپ اپنے اوپر جتنا خرچ کرتے ہیں اس سے زیادہ مولویوں کو خرچ کیجیے. اگر محلہ غربت زدہ بھی ہو اور ہر شخص یہ سمجھ لے میری مسجد کے امام ہے، میرے گھر والوں کا نکاح پڑھانے والا ہے، میرے گھر والوں کے رشتے کو حرام سے حلال کی طرف لانے والا ہے، یہ شخص ہمارے موت کے بعد جنازہ پڑھا کر کے ہمیں مسلمان رسم رواج کے مطابق آخرت کے منزل تک، سفر تک پہنچانے والا ہے. اتنی بڑی ہستی ہے یہ امام. یہ سوچ کر کے اگر دماغ کو بتائیں گے تو انشاءاللہ دماغ ضرور کہے گا کہ یار تم اپنے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر، اپنے گھروں کے اوپر جو خرچ کر رہے ہو اس سے زیادہ ان مولویوں کے اوپر خرچ کرو. یہ بہت بڑے لوگ ہیں، بڑی ہستی ہیں. ماشاءاللہ. ہمارے معاشرے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، ان کو بدماش کہیے یا ان کو شیطانی وسوسہ کہیے، ان کے لیے وہ مولوی کو بڑی کڑی نگاہ سے دیکھتے ہیں. مثلا مولوی کہاں جا رہا ہے، مولوی کیا پہن رہا ہے، مولوی کیا کھا رہا ہے، مولوی کس سے مل رہا ہے. ایسے کم عقلوں کو اپنی اولاد کے اوپر نگاہ نہیں رہتی کہ اولاد میری برباد ہو رہی ہے، میری اولاد کا کیا حال ہے، لیکن وہ ضرور مولوی کو دیکھتے ہیں بڑی کڑی نگاہوں سے. تو ان لوگوں کے بارے میں کیا کہیں؟ میرا خیال ہے جو لوگ مولویوں کو بڑی گہری نگاہ سے دیکھتے ہیں، اصل بات یہ ہے کہ مولوی ان کو دیکھنے میں بڑا اچھا لگتا ہے. اور یقیناً لگے گا ہی نہ بھائی، مولوی ہی تو ہے جو دنیا کے نظام کو بچائے ہوا ہے، ذریعہ بنا ہوا ہے. تو یقینی بات ہے کہ اور پیغمبر کے وارث ہوتے ہیں مولوی لوگ. تو کائنات میں نبی سے زیادہ سندر، خوبصورت کوئی نہیں ہوتا نا مولوی. کائنات میں اللہ سب سے اسمارٹ، خوبصورت، ہینڈسم، سب سے زیادہ اگر بناتا تو وہ پیغمبر کو بناتا. اور یہ سمجھیے پوری دنیا میں سب سے خوبصورت انسان اللہ پیغمبر کو بنا کر کے اس کو پیغمبر ہی دیتے ہیں. ہم اسی پیغمبروں کے وارث ہوتے ہیں ہم مولوی حضرات. یقینی بات ہے کہ ہماری سندرتا کو دیکھتے ہوں گے تو دل کرتا ہوا دیکھتے رہ جائیں، اسی لیے قریب نگاہ سے دیکھتے ہیں. بہرحال، اور یہ ایک اصل تحقیقی جواب اس کا یہ ہے کہ جو حضرات مولویوں کو بڑی کڑی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کہاں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، کیا کھا رہا ہے، کیا پہن رہا ہے، بھائی وہی پہن رہا ہے جو آپ پہن رہے ہیں. تو تھوڑا سا کا فرق ہے، آپ سٹے ہوئے پہن رہے ہیں جو شریعت کے خلاف ہے، ہم ڈھیلے ڈھالے پہن رہے ہیں جو شریعت کے مطابق ہے. باقی کھا وہی رہے ہیں جو تھوڑا سا آپ لو لیول کے کھا رہے ہیں، ہم تھوڑا سا ہائی لیول کے کھا رہے ہیں. تو ہم کیا کریں؟ آپ کام بھی تو لو لیول کے کر رہے ہیں، ہم کام بھی ہائی لیول کے کر رہے ہیں. آپ دنیا کا کام کر رہے ہیں، دنیا فانی ہے، کل من علیہا فان. ہم وہ کام کر رہے ہیں جو وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. ہمارا کام یہ پائیدار رہنے والا ہے، آپ کا کام نربھسا کے ٹوٹ کے خراب ہو جانے والا ہے. آپ کا کام نارمل ہے تو آپ کا کھانا نارمل ہے، ہمارا کام ہائی فائی ہے تو یقینی بات ہے کہ ہمارا کھانا بھی ہائی فائی ہے. تو آپ کو اگر پریشانی ہو رہی ہے، لالچ لگ رہا ہے کہ مولوی کیا کھا رہا ہے، کیا پہن رہا ہے، کیا پہن لیا، کیا کھا لیا ہے، کیا اوڑھ لیا، کیا اتار دیا ہے، تو اگر یہ پریشانی ہے تو بھائی اس نے کس نے آپ کو روکا ہے؟
अल्लाह के वास्ते आप भी मौलवी बन जाइए, ये फैसिलिटी अल्लाह आपको भी दे देगा। बाकी तंग नजरी की वजह से अगर कोई देखता है कि मौलवी अच्छा है वहां क्यों जा रहा है, तो वो आपके अब्बा के दामाद नहीं है, आपके हिसाब से चलेंगे। भाई मौलवी का काम है, नबी का वारिस है, कहाँ जा रहा है? नबी गश्त क्या करते थे, नबी के वारिस असहाबे पैगंबर गश्त क्या करते थे, उम्मत के हाल अहवाल लिया करते थे कि अवाम किस हाल में है, उम्मत किस हाल में है। तो कभी लोगों को फूकने के लिए जाते हैं, कभी लोगों को दुख दर्द बांटने के लिए जाते हैं, कभी किसी के गम और सदमे को खत्म करने जाते हैं, लोगों की भलाई के लिए ये इधर उधर जाते हैं। और बाकी ऐसा नहीं है कि ये मजनू की तरह दीवाना की तरह गलियों में बौराते रहते हैं। इसलिए जो लोग मौलवियों को इस निगाह से देखते हैं कि इधर मौलवी कहा जा रहा है, ये समझ जाओ कि ये तुम्हारे अब्बा के दामाद नहीं है भाई, कि आपके हिसाब से चलेंगे, ये चलेंगे अपने हिसाब से। और नबी के वारिस है, ये यकीनी बात है, कोई अच्छा ही काम करने जा रहे होंगे। आखिर में कुछ उन लोगों के लिए पैगाम दे देंगे मुफ्ती साहब, तो बड़ा एहसान होगा। जो लोग मौलवी से मोहब्बत रखते हैं उनके लिए एक पैगाम, और जो लोग मौलवी से अदावत रखते हैं यानी दुश्मनी रखते हैं उनके लिए कोई छोटा सा पैगाम। जो लोग मौलवियों से मोहब्बत रखते हैं, अल्लाह ताला दीन दुनिया दोनों जगह उनको चमका दे, सुरखरू बना दे। और हमारी दिली दुआएं हैं, अल्लाह ताला दुनिया की तमाम नेमतों से उसे माला माल कर दे। और मौलवियों से मौलवी मोहब्बत करने की चीज़ ही है। मौलवी एक ऐसी चीज़ ही है जो मोहब्बत करने की जाती है, जिससे जो जितना मोहब्बत करेगा वो दोनों जगह कामयाब नजर आएगा। मौलवियों को देखना सवाब है, आवाम से कह रहा हूँ, आपको देखना कहीं आप कुरान हदीस से साबित कर देंगे, आपको देखना क्या है, लेकिन हमें देखना, अल्लाह की कसम मुझे देखोगे सवाब मिलेगा। मौलाना गलत बोलना, मुझे देखे आवाम ये देखेगी मुझे, मोहब्बत से उन्हें सवाब मिलेगा। हाँ, और आपको हम देखेंगे क्या सवाब मिलेगा, कहीं साबित कर दो भाई, कीमती अंगू है ना। तो जो लोग भी मौलवियों को मोहब्बत की निगाह से देखते हैं, अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर दे, वो अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मौलवी है ही अच्छी निगाह से, मोहब्बत की निगाह से देखी जाने वाली चीज़, इसे लिए देखा कीजिए। और जो लोग अदावत रखते हैं, नफरत रखते हैं, मैं उनको एक पैगाम दूंगा कि अल्लाह के वास्ते तौबा कर लीजिए। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान का खुलासा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐलान जंग फरमाते हैं ऐसे लोगों से। क्या मौला इसी तरीके की अहादीस का खुलासा है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। और अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, दो शख्स ऐसे हैं जिनसे मैं ऐलान जंग करता हूँ, उनमें से एक औलिया अल्लाह है, औलिया अल्लाह। तो एक औलिया अल्लाह के दीन के मुहाफिज, अल्लाह के नबी की इस शरीयत के मुहाफिज, पासबान जो है वो कौन है भाई? मौलवी ही है ना। कौन है? पुलिस वाले हैं। कौन है? मास्टर लोग हैं। कौन है? डॉक्टर लोग हैं। अल्लाह के दीन खुदा की शरीयत के पासबान कौन है? कौन मुहाफिज है? ये मौलवी हजरात है ना। हर मौलवी हर एतबार से अल्लाह के दीन की हिफाजत और शरीयत की हिफाजत कर रहे हैं। तो ये गोया के अल्लाह के महबूब लोग हैं, अल्लाह के औलिया में से हैं। इनसे अदावत, ये तो अल्लाह से ऐलान जंग मोल लेना है, बर्बाद हो जाओगे। अल्लाह से ऐलान जंग ठहर पाए लोग, इसलिए तौबा कीजिए। मौलवी अदावत, दुश्मनी, नफरत की चीज नहीं है। मौलवी है प्यार करने की चीज। मौलवियों से प्यार करो, इतनी प्यार करो, इतनी ज्यादा मोहब्बत दो मौलवियों से कि इसकी मोहब्बत की बरकत से अल्लाह ताला तुम्हें दीनदार बना के दुनिया से उठाएगा। और इनसे अदावत करोगे, मौत के वक्त अल्लाह इन मौलवियों ने जो बचपन में लोगों को, आवाम को, पब्लिक को कलमा सिखाया था, उन कलमा से कहीं महरूम ना हो जाओ, क्योंकि खुदा से तुम ऐलान जंग मोल ले रहे हो। इसलिए जो अदावत रखते हैं उनसे गुजारिश करूंगा, अल्लाह के वास्ते तौबा करके मौलवियों से मोहब्बत करना शुरू कर दीजिए। मौलवी बहुत बड़ी चीज़ है, और जो लोग मौलवियों से मोहब्बत करते हैं, आपको मुबारक हो, आप अच्छा काम कर रहे हैं। यकीनन मौलवी मोहब्बत करने की चीज़ है और आप उसी से मोहब्बत कर रहे हैं। आखिर में बतौर ख़ास हम मुफ्ती नेमतुल्लाह साहब से सवाल करेंगे, ख़ास तौर से इनसे हम सवाल करें, बाकी सारे हज़रात के लिए है जो ये वीडियो देखेंगे उनके लिए। आपके ज़रिए से एक सवाल है, क्या मुफ्ती नेमतुल्लाह अपनी औलाद को मौलवी बनाएगा? मेरी दुआ है अल्लाह पाक
मुझे 1000 औलाद दे। कितनी औलाद? 1000 औलाद। हम तो नहीं घबराते हैं, कभी भी खाएगा कहाँ से 1000? 1000 अगर 5-5 रोटी भी खाया तो 5000 रोटी एक दिन में एक आटा चक्की खरीदना पड़ेगा अपना। कौन पिसाते रहेगा रोज भाई? 1000 आदमी जो बच्चे होंगे तो उसके लिए डेली आटा पिसाया नहीं कौन जाएगा भाई? आटा पिसाया ही नहीं जाता, गेहूँ पिसाया जाता। बहरहाल ये देखो, औलाद अल्लाह रब्बुल इज्जत जितनी भी देंगे इंशाअल्लाह, मेरी नीयत है पहले मौलवी बना देंगे, फिर इसके बाद इसको डॉक्टर बना देंगे इंशाअल्लाह। मौलवी बना देंगे, फिर इसके बाद इसको इंजीनियर बना देंगे इंशाअल्लाह। मौलवी बना देंगे, फिर इसको इंजीनियर का बाप बना देंगे। यह हमारी सोच है इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। ज़रूरत पड़ी है तो इंशाअल्लाह प्रैक्टिकली तौर पे लोग आवाम देखेंगे कि हम कैसे अपनी औलाद की तरबियत करते हैं, मौलवी बनाते हैं या नहीं। दुनिया में अल्लाह ने ये तो बड़ी फैसिलिटी दिया है, पकाएगी मौलाना आपकी बीवी अपने नर्म नाजुक हाथों से, मेहंदी लगी हुई हाथों से, और खाएगा मौलवी, उस हाथ की रोटी खाएगा मौलवी। लो भाई, कमाएंगे आप जिंदगी भर बाहर जा करके परदेश में, और मौलवी लोकल में मस्जिद के कोठरी में अपनी वाइफ के साथ रह रहा है, लोकल में रह रहा है, मदरसे के झोपड़ी में रह रहा है, और खाना पका करके वहाँ से बनवा करके सैलरी आपका लेगा। ये तो अल्लाह ने निज़ाम बनाया है, मौलवियों को दिया है। बनाओ मेहनत तुम कर करके रोटी अपने नर्म और नाजुक हाथों से पका करके हमारे इन मौलवियों को खिलाओ। खिलाओ, हमारे दीन के खुद्दाम हैं, हमारे दीन की खिदमत कर रहे हैं, तुम अपने नाजुक हाथों से खिलाओ। यही अपने खूबसूरत अंदाज से और अकीदत से खिलाओ, अल्लाह अजर देगा। और मौलवी बनाना फ़ख्र की बात है। इंशाअल्लाह हम अपनी औलाद को मौलवी बनाएंगे, और हम आवाम से भी कहेंगे आप मौलवी कहाँ से खाएगा, कहाँ से कमाएगा, आप चिंता ना कीजिए, आप अपनी औलाद को मौलवी बना के देखिए। भाई इतने बड़े हम हो गए हैं, आपके अब्बू ने हमें खिलाया आज तक? आपके नाना ने कभी 2 रुपया दिया मुझे? दिन भर में 30, 35, 25, 20 पान खाता हूँ, कितने खर्च हैं? आपके बाप ने कभी 1 पान का पैसा दिया कि 1 पान मेरे तरफ से डेली खाया? मौलवी तो इतना खर्च कर रहा है, जो खुदा हमें मौलवी बनने पर इतना खिला रहा है, वो मेरी औलाद मौलवी बनेगा तो नहीं खिलाएगा। इसलिए हम मौलवी तो बनाएंगे। सबसे पान वाले, एक खुशी की बात एक बता देता हूँ कि सबसे पान दुकानदार जितना रकम लेते हैं, खुदा की कसम उससे मुझे कई रुपया कम लेते हैं, कई रुपया कम लेते हैं। मैंने कभी नहीं कहा मुझसे कम लिया कीजिएगा, वो खुशी से कम लेके फख्र करते हैं कि मैं मुफ्ती अहमद साहब का पान जो खिलाता हूँ तो इनसे कम पैसा लेता हूँ, वो फख्र करते हैं। तो मौलवियों से तो लोग प्यार करें, ना मेरा बिरादरी है, ना मेरी जात है, ना मेरे रिश्तेदार है, कोई भी नहीं है। उसके बावजूद मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब शहंशाह साहब का, आपके माध्यम से उन तक भी पैगाम दे देता हूँ, और हमारे शहजादा भाई का, कि अवाम से, अवामुन्नास से जो पैसा पान का लेते हैं, वो अल्लाह की कसम मैंने आज तक उनसे ना रिक्वेस्ट किया, ना दरख्वास्त किया, कुछ भी नहीं। खुशी से मेरे पान का रेट कम रखते हैं, और वो खुशी से लेते हैं कम, और जो दे देते हैं वो खुश हो जाते हैं कि चलिए, वो इस बात पे फख्र करते हैं कि हम एक आलिम, एक मौलवी, एक मुफ्ती को हम पान खिला रहे हैं, हमसे यही खिदमत हो सकती है। तो मैं अपने शहजादा भाई को भी मुबारकबादी आपके माध्यम से पेश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आपके दिलों के अंदर मौलवियों की एक अकीदत, मोहब्बत है जो कि होनी चाहिए, और ये दीन की एक अलामत और निशानी है। इंशाअल्लाह हम अपनी औलाद को भी बनाएंगे। जहाँ दुनिया खाते हैं महंगे में राशन, जहाँ दुनिया खाती है महंगे में चाय पान, वहाँ हमारी औलाद भी मौलवी हो जाएगी तो उससे 2 रुपया कम लोग लेगा। आज हमसे ले रहा, कल हमारी औलाद से भी कम लेगा। इसलिए बेहतर तो है मौलवी ही बनाने, इसलिए इंशाअल्लाह मौलवी जरूर बनाएंगे। नाज़रीन किराम, हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, और हमने कोशिश की है कि उन तमाम गलत फहमियों का इज़ाला किया जाए जो अवाम उन्नास में फैली हुई है, और उन तमाम गलत फहमियों को बतौर सवाल जवाब के हमने इज़ाला करने की कोशिश की है। आज के इस वीडियो में इतना ही, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी।